अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे आप अस्सलाम लोग? वालेकुम सर। सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे आप लोग? खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह। सर अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल। सर अल्हम्दुलिल्लाह आप कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र है, बहुत अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है। चले इंशाल्लाह जो है हम शुरू कर देते हैं अपनी बात को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। तो हम जो है ना ये दरसुल हादी अशर में चल रहे थे और ये पेज नंबर हमारा जो है ना पेज नंबर 70 पर थे हम, और आज जो है ना इंशाल्लाह आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि हमने जो है ना हम वर्ब फेले मुजारे हम क्या पढ़ रहे हैं? फेले मादी या फेले मुजारे पढ़ रहे हैं? हम फेले मुजारे फेले मुजारे पढ़ रहे हैं। फेले जी, मुजारे। फेले मुजारे। अल्हम्दुलिल्लाह फेले मादी आप लोगों को समझ आ चुका है? जी सर अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। इसीलिए मैंने इस मर्तबा जो है ना मादी और मुजारे दोनों की मशक़ें एक ही साथ में करवाई थी, ताकि जो है ना मादी और मुजारे साथ में चले। तो ये देखिएगा, मुदारे के बारे में हमने बताया था, मुदारे और मादी में कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। मुदारे की जो अलामतें हैं, जब भी फेल के शुरू में हमने बताया था कुछ निशानियां हैं, तो अगर वो हुरूफ शुरू में हो तो वो मुदारे की अलामत समझे जाते हैं। मादी से जो है ना डिस्टिंक्ट हो जाता है वो लफ्ज़। तो जैसे कि हमने क्या क्या बढ़ाते हैं हम मुदारे में, क्या क्या बढ़ाना पड़ता है हमें? फेल के शुरू में क्या बढ़ाना पड़ता है? कौन से हुरूफ बढ़ाते हैं जो फेल मुदारे में बना देते हैं फेल को? हाँ जी, कौन से हुरूफ? ता अलिफ और ना। या जी, ता हमजा और ना। और ना हमजा। या और ता और आ और ना, है ना? या और ता और आ जी और ना। और जो है ना ता के अंदर तो यदरोसो तदरोसो और ये अदरोसो और नदरोसो, है ना? और उसके बाद जो है ना गुज़िश्ता हफ्ते हमने एक बात ये पढ़ी थी कि जो है ना तदरोसो के अंदर दो चीजें पाई जाती हैं। हाँ जी, तदरोसो तक्तुबो, जी है ना? तहफ़ज़ु तफ़हमु, इसके अंदर दो चीजें पाई जाती है। तो तफ़हमु का तर्जुमे दो कर सकते हैं, दो टाइप के तर्जुमे, एक मुज़क्कर वाला और एक मुअन्नस वाला। हाँ जी, तदरुसो जी सर। तफ़हमु के जी अंदर जो है सर। ना दो तर्जुमे पाए जाते हैं। तो कौन बताएगा मुझे कि तफ़हमु के अंदर दो तर्जुमे क्या पाए जाते हैं? एक मुज़क्कर का और एक मुअन्नस का। तो मुज़क्कर का तर्जुमा क्या होगा और मुअन्नस मुज़क्कर का तर्जुमा हाजिर क्या होगा? मुअन्नस गायब। हाँ जी, सर मुज़क्कर मुअन्नस गायब मुज़क्कर मुअन्नस हाजिर। गायब। जी, मुज़क्कर हाजिर और मुअन्नस गायब, वाहिद मुज़क्कर हाजिर और वाहिद मुअन्नस गायब। तो तफ़हमु के दो तर्जुमे कैसे करेंगे हम? फातिमा तक्तुबु फातिमा। हाँ जी, तफ़हमु फातिमा और और फातिमा लिख रही है और आप लिख रहे हो तक्तुबु। जी, तक्तुबु, अंत तक्तुबु और हिया तक्तुबु, अंत है ना? तक्तुबु। तो हिया हिया और तक्तुबु। अंत जी दोनों छुपे हैं, है ना? तो इसके अंदर हिया जी भी सर। छुपा हुआ है और अंत भी छुपा हुआ है। अंत तदरुसु, ये जब हम पूरा जुमला पढ़ेंगे तो हमें समझ में आएगा सियाक़ो सबक़ से, कॉन्टेक्स्ट से, कि हम जो है ना यहाँ पर अंत मुराद है, यहाँ पर ये हिया मुराद है। तो हिया तफ़हमु अंत तफ़हमु, हिया तक्तुबु अंत तक्तुबु, है ना? तो तक्तुबु तक्तुबु, हिया और अंत दोनों चीजें छुपी हुई है अंदर, ठीक है ना? तो जो है ना ये इस जी बात को हम समझते जी हैं। तो तो एक एक जो है ना, एक मर्द कर रहा हो कोई काम, तो जो है ना एक मर्द मसलन पढ़ रहा हो तो यदरुसु, और बहुत सारे मर्द तब पढ़ रहे हो तो यदरुसूना। अच्छा, तो अत्तालिबु यदरुसु, एक बात थोड़ी 1-2 मिनट ज़हन में बिठाइए अपनी बात को, हम आगे बढ़ाते हैं फिर बात को इंशाअल्लाह। तो जो है ना अत्तालिबु यदरुसु या खालिदुन यदरुसु, खालिद पढ़ता है, पढ़ रहा है, खालिदुन यदरुसु। हाँ जी, खालिद पढ़ता है, खालिद जी पढ़ रहा है, खालिदुन यदरुसु। यदरुसु। लेकिन खालिद के अलावा हामिद और महमूद और फैसल और बिलाल, बहुत सारे लड़के हैं, सारे अत्तुल्लाब। तो अत्तुल्लाबु अब यदरुसु नहीं कहेंगे हम, अत्तुल्लाबु क्या कहना चाहिए हमें? यदरुसूना। अत्तुल्लाबु यदरुसूना। तो सिर्फ खालिद पढ़ रहा है तो हम कहेंगे खालिद यदरुसु। यदरुसु। लेकिन खालिद के साथ हामिद और महमूद और फैसल और बिलाल से बहुत सारे लड़के पढ़ रहे हों, बहुत सारे मर्द काम कर रहे हो, तो भी यदरुसु नहीं बल्कि यदरुसूना, वाव बढ़ा देंगे वहां पर। हम क्या बढ़ा देंगे वहां पर? वाव जमा के लिए, जी, जमा में कन्वर्ट करने के लिए वाव बढ़ा देंगे हम, यदरुसूना कहेंगे हम। ये बात याद रखिएगा, यदरुसूना, वाव को ऐड करेंगे तो यदरुसूना। खालिद लिख रहा है तो, खालिद लिख रहा है तो, लिखता है तो
یکتبو یکتب یکتبو خالد الطلاب یکتب جی خالد یکتب اور الطلاب یکتبون یکتبون الطلاب یکتبون خالد جی خالد پیتا ہے خالد پیتا ہے یشربو خالد یشربو اور الطلاب یشربون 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 جی خالد جاتا ہے خالد جاتا ہے یذهب خالد خالد یذهب خالد شروع میں لگائیے خالد کو تاکہ جو ہے نا آسانی ہو جائے. ایک پیٹرن کو لے کے چلتے ہیں ہم تاکہ دماغ میں بیٹھ جائے. جب دماغ میں بیٹھ جاتا ہے تو ہم آگے پیچھے کر سکتے, کوئی مسئلہ نہیں. بات جو میں پہنچانا چاہ رہا ہوں وہ پہنچ جائے تو پھر جو ہے نا معاملہ آسان ہو جائے گا. اسی پہ فوکس کرنا ہے ہمیں, ٹھیک ہے نا. چھوٹی چھوٹی چیزوں کو جو ہے نا جب ہم لیتے ہیں تو ایک ہی ساتھ میں جو ہے نا بہت ساری چیزیں میں مکس اپ نہیں کرتا ہوں, تو تھوڑا تھوڑا ایک پیٹرن کو دماغ میں بٹھانے کی کوشش کرتا ہوں آپ لوگوں کے. تو آپ لوگ جو میں سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں آپ لوگوں کو سمجھ میں آ جاتا ہے کیا وہ؟ ہاں جی جی الحمدللہ بہت اچھی تو بات سمجھا, طریقہ ہی الگ ہے سر. بات سمجھ لیتے ہیں آپ لوگ. جو کچھ بھی میں ویڈیو ریکارڈ کر کے ڈال رہا ہوں یا کلاس میں بتا رہا ہوں, بات سمجھ رہے ہیں سب آپ لوگ؟ انشاءاللہ اس کتاب کے ختم ہونے تک جو ہے نا انشاءاللہ بہت کچھ تبدیلیاں آئیں گی آپ لوگوں کی عربی میں انشاءاللہ. اور ابھی انشاءاللہ آمین. الحمدللہ ابھی بھی جو ہے نا بہت ساری تبدیلیاں آئی ہیں آپ لوگوں کی لینگویج میں. کیا خیال ہے آپ لوگوں کا؟ الحمدللہ کیا خیال ہے آپ لوگوں کے نالج میں اضافہ ہو رہا ہے؟ جی سر بہت زیادہ. الحمدللہ باتیں سمجھ میں آتی ہے. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان جو ہے نا میں سمجھاتا ہوں یا کوئی بھی ٹیچر میرے علاوہ بھی دنیا بھر میں جو لوگ بھی پڑھاتے ہیں تو پڑھنے والے کیا ہے کبھی کبھی جو ہے نا فوراً پہلی کوشش میں فرسٹ اٹیمپٹ میں جو ہے نا باتیں سمجھ میں نہیں آتی, کنفیوز ہو جاتی ہے نا. دماغ کبھی کبھی کیا ہے بلاک ہو جاتا ہے انسان کا. پڑھنے والا جو ہے نا جو سمجھ نہیں پاتا ہے کیونکہ جو ہے نا یہ تھوڑا سا پریشر رہتا ہے پڑھنے والوں کو, ہے نا. تو جو ہے نا یہ دھیرے دھیرے جو ہے نا انشاءاللہ باتیں کلیئر ہو جائیں گی انشاءاللہ, ٹھیک ہے. تو خالد یدرس اور الطلاب یدرسون, یہ بات سمجھ میں آ گئی. اچھا اس کے بعد ایک اور دیکھ لیتے ہیں اور اس کے بعد اپنے سبق کی طرف چلتے ہیں ہم. فاطمہ تکتب, فاطمہ لکھتی ہے. فاطمہ تکتب فاطمہ تکتب فاطمہ تکتب. لیکن فاطمہ کے ساتھ میں اگر زینب بھی ہے اور سعاد بھی ہے اور جو ہے نا پھر اور بہت ساری بچیاں بھی ہیں, یعنی بہت ساری, ہم سب کا نام لیے بغیر ہم الطالبات بول دیتے سیدھا تاکہ آپ کو سہولت ہو جائے. تو فاطمہ تو تکتب اور الطالبات اب کیا کریں گے؟ آپ تکتب نہ کہیں گے یکتب نہ کہیں گے؟ یکتب نہ کہیں گے جی, یکتب نہ کہیں گے, یکتب نہ کہیں گے. تو بہت سارے مرد کام کر رہے ہیں تو یکتبون, واو ہے نہیں, بہت سارے مرد کام کر رہے ہوں تو یکتبون, اور بہت ساری عورتیں کام کر رہی ہوں تو واو کو ہٹا لیں گے. وہاں پر ایڈ کیا تھا واو کو ہم نے. یکتبون یدرسون یذهبون یشربون. لیکن عورتوں کی جب بات آ جائے تو واو کو مائنس کر دیں گے, عورتوں سے بوجھ ہٹا لیں گے. ہم کیا کریں گے؟ ہم عورتوں سے واو ہٹا دیں گے. جی خواتین سے جو ہے نا بوجھ ہٹا دیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے بھی خواتین سے بوجھ ہٹایا ہوا ہے, ٹھیک ہے نا. بہت سارے بوجھ اللہ نے خواتین سے ہٹائے ہوئے, اللہ کی مہربانی ہے یہ. تو ہم بھی جو ہے نا واو کا بوجھ ہٹا لیتے ہیں کبھی کبھی, ٹھیک ہے نا. تو ہم جہاں واو کا بوجھ ہٹا لیں گے خواتین سے, فیمیل سے, مؤنث سے, تو اب ہم کہیں گے یکتبون نہیں یکتبنا. الطالبات تھوڑا سا بوجھ ہلکا ہو گیا. یکتبون یکتبنا, ٹھیک ہے. ہلکا لگ رہا ہے نہیں لگ رہا آپ لوگوں کو؟ جی سر. جی ہاں تو جی جو ہے نا اس کو لائٹ کر دیں گے, تھوڑا ہلکا کریں گے. فیمیل کی جب بات آئے تو ہلکا کر دیں گے. تو ہم کہیں گے یکتبنا. اب ہم کہیں گے یشربون اور یشربنا یشربنا یأکلون یأکلون اور یأکلنا یأکلنا. ہاں یحفظون اور یحفظنا جی, یحفظون اور یحفظنا, یحفظون اور یحفظنا. تو ہم اب یہاں بات سمجھ میں آ گئی. مذکر جمع اور جمع مذکر جمع مؤنث والی بات سمجھ میں آئی کیا آپ لوگوں کو؟ تو چلیے آگے بڑھتے ہیں ہم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فیصل نے کہا کہ فیصل نے پوچھا کہ این یدرس ہؤلاء, بات پوچھا تھا یہاں پر فیصل عبداللہ کی بات چل رہی تھی. تو کہا تھا کہ یہ نوجوان جو آپ کے ساتھ میں کون ہے, ایسا لگتا ہے کہ آپ کے بھائی ہے. تو عبداللہ نے کہا تھا کہ نعم ہؤلاء اخوتی, جی یہ سب میرے بھائی ہیں. اور اس نے پھر آگے مزید بات بتائی کہ لی اربعۃ اخوۃ,
वसलातु अखवातिन, मेरे 4 भाई और 3 बहनें हैं, 4 भाई और 3 बहनें हैं। तो देखिए इखवतुन और अखवातुन, इसको ध्यान में रखिएगा आप लोग, ठीक है, भूल जाते हैं आप लोग। इखवतुन अखवातुन, बहुत सारे भाई, इखवतुन याद रखिएगा, बहुत सारे भाई इख्वतुन और बहुत सारी बहनें अखवातुन। तो इन दो लफ्जों को जो है ना आप लोग अच्छी तरह अलग से, कुछ चीजें जो है ना अलग से रखना पड़ता है दिमाग में, जो है ना अलग से खाना बनाना पड़ता है कुछ अल्फाज का, जो कि हम कंफ्यूज करते हैं, जो हमें है ना, तो आप लोग जो है ना कंफ्यूज हो जाते हैं इखवतुन और अखवातुन में। तो इखवतुन बहुत सारे भाई, इखवतुन बहुत सारे भाई, इखवतुन है ना, बहुत सारी बहनें अखवात, अखवातुन अखवातुन। तो फैसल ने कहा कि, फैसल ने पूछा ऐन यदरुसु हाउलाई, ऐन यदरुसु हाउलाई, ये सब कहाँ पढ़ते हैं, ये सब कहाँ पढ़ते हैं, है ना। तो चूंकि आपको ये रूल मालूम है कि जब हम फेल को पहले लाते हैं तो मुदक्कर इस्तेमाल करते हैं, ये रूल पता है कि नहीं आप लोगों को? हाँ जी जी, जब हम फेल को फाइल से पहले लाते हैं, जब दोबारा सुनिएगा, जब हम फेल को फाइल से पहले लाते हैं तो फेल को वाहिद इस्तेमाल करते हैं हम। ऐना यदरुसून हाउलाई नहीं कह सकते हम, हालांकि हाउलाई जमा है, हाउलाई जमा है, लेकिन हमने एक रूल ये पढ़ा हुआ है कि फेल को अगर हम फाइल से पहले इस्तेमाल करें तो वाहिद इस्तेमाल करते हैं, है जी। तो हम जैसे कि फॉर एग्जाम्पल तलबा पढ़ते हैं, तलबा पढ़ते हैं, तो इसकी 2 अरबी बना सकते हैं हम। तलबा पढ़ते हैं तो इसकी हम 2 तरह से जुमले बना सकते हैं। पहला जुमला क्या बना सकते हैं बताइएगा? यदरुसु तुल्लाबु, तलबा पढ़ते हैं तो जी यदरुसु तुल्लाबु, यदरुसु तुल्लाबु, लेकिन अगर हम फेल को बाद में डाल दें अत्तुल्लाब के, तो हम क्या करेंगे फिर हम? तुल्लाबु यदरुसूना, अत्तुल्लाब यदरुसूना, अत्तुल्लाबु यदरुसूना। तो ये बात ध्यान में रखनी चाहिए हमें कि जब भी हम फेल को पहले लाते हैं तो फिर जमा नहीं बल्कि वाहिद इस्तेमाल करते हैं, अत्तुल्लाबु यदरुसूना या यदरुसु तुल्लाबु। तो अब यहाँ पर यदरुसु हाउलाई, लेकिन अगर यदरुसु को बाद में डाल देंगे तो हाउलाई यदरुसूना ऐसा बन जाएगा ये, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखना है। तो देखिएगा, अब्दुल्ला ने पूछा, कहा के तफसील बताई उसने, के पूछा जब फैसल ने कि ये सब कहाँ पढ़ते हैं, तो अब्दुल्ला ने कहा कि अम्मा इखवती फकुल्लुहुम यदरुसून बिल जामिअती। अम्मा जो लफ्ज है अरबिक में कुरान के अंदर बहुत जो है ना इस्तेमाल होता है। अम्मा जब अरबी में इस्तेमाल होता है तो वो किसी चीज की डिटेल बयान करने के लिए इस्तेमाल होता है। मसलन उसने पूछा कि भाई ये सब कहाँ पढ़ते हैं, तो सब ये अलग अलग पढ़ते हैं, कोई यूनिवर्सिटी में पढ़ता है, कोई कॉलेज में पढ़ता है, कुछ कॉमर्स पढ़ते हैं, कुछ लोग मेडिकल साइंस पढ़ते हैं, कुछ लोग जो है ना लिटरेचर पढ़ते हैं। तो अलग अलग जो है ना डिटेल है सबकी। तो उसके लिए जब हम डिटेल बयान करना चाहते हैं तो हम अम्मा का इस्तेमाल करते हैं अरबिक में, ये बहुत कॉमन है। सूरतुल काफ में हम पढ़ते हैं, सूरतुल काफ के अंदर आपने देखा होगा कि वो कश्ती का जिक्र है, फिर एक लड़के का जिक्र है कि उसको मार डाला था हजरत खिजर ने। मूसा अलैहिस्सलाम ताज्जुब करने लगे कि क्यों मार डाला। फिर एक जगह जो है ना वहां पर एक देहात में दाखिल हुए बस्ती में, तो वहां पर दीवार गिर रही थी, उठा लिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने वहां पर भी एतराज फरमाया था कि जो है ना ये आपने जो है ना ये इन लोगों ने हमारी जो है ना कोई खातिरदारी नहीं की और खाना वाना नहीं खिलाया, और जो है ना आपने फ्री फंड में जो है ना इनकी दीवार खड़ी कर दी। तो वहां पर डिटेल बयान की गई है। क्या डिटेल बयान की गई है? जब सारे सवाल जमा हो गए, 3 सवाल, तो आगे हजरत खिजर ने मूसा को जवाब दिया कि कश्ती का जो मामला था वो ऐसा ऐसा था, वो जो लड़के का मामला था वो ऐसा ऐसा था, वो दीवार का जो मामला था वो ऐसा ऐसा था। तो वहां पर अम्मा के जरिए जो है ना डिटेल बताई गई है। जब कश्ती की डिटेल बताई तो क्या बताया वहां पर, कोई मुझे बताए कोई। जो कश्ती का वो जो मतलब समंदर के दूसरे पार जो था वो बहुत अम्मा सफीनतु, क्या कहा वहां पर? अम्मा सफीनतु फका अम्मा सफीनतु। और जब लड़के के बारे में कुछ बात बतानी चाहिए तो क्या कहा आगे? हाँ, उनके वालिदैन जो है व अम्मल गुलाम फकाना अबवाहु मुमिनैन, है ना। और आगे जो है ना दीवार का मामला बताया कि क्यों खड़ी की, तो बस्ती के अंदर, तो उसका मामला कहाँ क्या बताया? वो अम्मल जिदारू। तो देखिएगा अम्मा इस्तेमाल हो रहा है डिटेल में वहां पर। तो अम्मा सफीनतु फकानत लिमसाकीन फिल बहरी, अम्मल गुलाम फकान अबवाहु मुमिनैन फखशीना अन युरहिक़हुमा तुग़याना व कुफ्रा।
آگے بتایا کہ وہ امل جدارو فکان لغلامین یتیمین فی المدینتی، تو تینوں جگہ پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر اما کا استعمال کیا گیا ہے، اور اما جو ہے نا، اما کے بعد جو ہے نا فا استعمال کرتے ہیں ساتھ میں ہم. اما سفینت فکانت اما سفینت فکانت. تو جب بھی اما استعمال ہوگا، اما جب بھی ڈیٹیل کے لیے استعمال ہوگا ہے نا، اما ڈیٹیل کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور جب بھی اما استعمال ہوگا تو آگے اس کے ساتھ میں فا کا کمبینیشن رہے گا، فا کے ساتھ چلے گا وہ. اما سفینت فکانت، رہا مسئلہ جہاں تک بات رہی کشتی کی تو ایسا مسئلہ تھا اس کا، جہاں تک غلام لڑکے کی بات ہے تو اس کا معاملہ ایسا تھا، جہاں تک دیوار کی بات ہے تو اس کا معاملہ ایسا تھا. تو اما سفینت فکانت، اما الغلام فکانا ابواہ، اما الجدار فکانا، ہے نا، تو فا استعمال ہوتا ہے. تو اما اخوتی فکلہم، اب یہاں پر بھی دیکھیے گا اما استعمال کیا گیا تو فا استعمال کیا گیا کہ نہیں یہاں پر؟ جی ہاں، تو یہاں پر ڈیٹیل جی، تو یہاں پر ڈیٹیل بیان کی جا رہی ہے. تو فرمایا، کہا انہوں نے کہ اما اخوتی، جہاں تک میرے بھائیوں کی بات ہے، فکلہم یدرسون بالجامعات، تو وہ سب کے سب جو ہے نا یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں. اما اخوتی فکلہم، ہے نا، اما کے ساتھ میں فا، اما کے ساتھ میں فا، اما اخوتی فکلہم یدرسون. اب یہ دیکھیے گا یدرسون جمع مذکر، ہاں جی، اب یہاں پر جمع مذکر ہے کہ نہیں، اور جمع مؤنث کیا آئے گا؟ یدرسون کے بجائے اگر بہت ساری عورتوں جی یدرسنا کہیں گے ہم، یا کو گرا کر پڑھیں گے، یدرسنا کہیں گے ہم. تو یدرسون یدرسنا، تو چونکہ اخوۃ مذکر ہے کہ مؤنث ہے؟ اخوۃ مذکر ہے مؤنث ہے؟ جی جمع مذکر ہے، یہ بھائیوں کی بات ہو رہی. تو اما اخوتی فکلہم یدرسون بالجامعۃ، جہاں تک بھائیوں کی بات ہے میرے تو وہ سب یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں. تو یہ جملہ سمجھ میں آ گیا، بات کلیئر ہوگی؟ آگے بڑھوں کھٹکھٹ؟ چلیے سر، تو یہ یہاں تک یہ جو ہے اما اخوتی فا جو لگا ہوا ہے، تو یہاں تک کا مطلب یہ ہوا کہ جہاں تک میرے بھائیوں کی بات رہی. تو ہاں، تو فا کا مطلب تو وہ سب جو ہے نا جہاں تک میرے بھائیوں کی بات ہے تو وہ سب جو ہے نا یونیورسٹی میں. تو ہم اردو میں بھی کہتے ہیں جہاں تک میرا مسئلہ ہے، جہاں تک میری بات ہے تو میں تو جو ہے نا ایسا ہوں، ہے نا، ایسا. تو بھی لگاتے ہیں. اما کا مطلب سر، اما کا مطلب کیا ہے؟ اما کا مطلب یہ ہے کہ جہاں تک اس کا مسئلہ ہے نا، جہاں تک ایسا، جہاں تک یہ بات ہے، جہاں تک یہ ایشو ہے، تو ہم اردو میں جہاں تک جو بولتے ہیں اس کے لیے اما استعمال کرتے ہیں. ہاں جی جی سر. ہاں، اردو کے اندر ہم ایسے جملے استعمال کرتے ہیں کہ جہاں تک ہماری بات ہے تو ہماری بات تو الگ ہے، تو اما ہے نا، جہاں تک. چلیے گا، جب ہم پڑھتے رہیں گے تو بات آ جائے گی انشاءاللہ. تو عیسیٰ، اب ڈیٹیل بیان کر رہے ہیں کہ عیسیٰ وہو اکبر منی، عیسیٰ جو میرا بھائی ہے، اور جو کہا کہ وہو اکبر منی، اور وہ مجھ سے بڑا ہے، اور وہ مجھ سے بڑا ہے. اکبر کون سا ہے یہ گرامر کا رول؟ تفضیل ہے. اسم تفضیل کے اندر کمپیریٹیو ہے کہ سپرلیٹیو ہے؟ من کے ساتھ ہے کمپیریٹیو. اسم تفضیل جب من کے ساتھ استعمال ہوگا تو کیا ہوگا؟ کمپیریٹیو ڈگری ہوگا. اکبر منی، مجھ سے بڑا ہے، اکبر منی مجھ سے بڑا ہے. اسم تفضیل جب من کے ساتھ استعمال ہوگا تو کون سا؟ ہوگا. دو چیزوں کے درمیان مقابلہ کر رہے ہیں ہم. لیکن اگر من نہ ہو تو پھر جو ہے نا سپرلیٹیو ہو جاتا ہے، سب سے بڑا، سب سے مالدار، سب سے ہوشیار، ہے نا، تو جو ہے نا سب سے زیادہ ہوتا ہے اس میں، تو من نہیں لگاتے پھر وہاں پر. تو یہاں لیکن من لگا رہے تو اس کو تفضیل کمپیریٹیو ہے. یہ وہ اکبر منی، عیسیٰ جو کہ مجھ سے بڑا ہے، یدرس فی کلیۃ الطب، وہ جو ہے نا میڈیکل کالج میں پڑھتا ہے. کلیۃ الطب کہتے ہیں میڈیکل کالج کو. ہاں جی، کلیۃ الطب، میڈیکل کالج. تو ایک مرد پڑھتا ہے تو یدرسو، ہاں جی، ایک مرد پڑھتا ہے تو، اور بہت سارے مرد پڑھ رہے ہیں تو یہ دیکھیے گا آگے ہمارے پاس میں یدرسو اور یدرسونا، یدرسو اور یدرسونا. ہاں، یہ کنفیوز کر رہا ہے آپ کو کہ کلیئر ہے؟ یہ بتائیے مجھے پہلے تو. کلیئر ہے. چلیے گا، انشاءاللہ کلیئر ہو جائے گی بات. میں جو ہے نا وہ گردانے نہیں رٹوانا چاہتا ہوں آپ لوگوں کو.
جیسا کہ جو ہے نا ہم لوگ جو ہے نا نوٹس بہت سارے عربی کلاسز بہت ساری پڑھاتے ہیں تو وہ کیا گردانے رٹواتے ہیں سارا جو ہے نا یفعلو یفعلان یفعلون تفعلوا تفعلان یفعلن تفعلوا تفعلان تفعلون تفعلین تفعلان تفعلن افعلوا نفعلوا. یہ ہم کو جو ہے نا مار کے زور پر جو ہے نا رٹوایا گیا تھا بچپن میں, لیکن ہم کو جو ہے نا ہمارے استاد نے رٹوا دیا, ہم نے رٹ لیا, لیکن آپ لوگ مت رٹیے اس کو ابھی, ٹھیک ہے. ہمارے استاد بہت اچھے ہیں پھر. ہاں جی ہمارے استاد میں نے بہت بھی اچھے رٹا ہیں ہے آپ کے سر, 2 استاد. سال گرامر کی کلاس کی تھی میں نے وہاں پہ. سر میں تو رٹ ہی نہ سکتی تھی, بیچ میں ہی چھوڑ دیتے. تو رٹنا نہیں ہے, رینڈملی یاد رکھنا ہے ہمیں. جب ایک مرد کی بات ہو رہی تو یدرسونا, بہت سارے مردوں کی بات ہو رہی تو یدرسونا, ایک عورت کی بات ہو رہی تو تدرسو, بہت ساری عورتوں کی بات ہو رہی تو یدرسنا, تو یدرسو اور یدرسونا, تدرسو اور یدرسنا ہے نا, تو یدرسونا تدرسونا ہے نا, تو یدرسونا اور یدرسنا, یدرسنا یدرسونا یدرسنا ہے نا. بہت سارے مرد یدرسونا, بہت ساری عورتیں یدرسنا, واو گرا دیں گے. تو جو ہے نا یہ ایسا جو ہے نا دماغ میں رینڈملی یاد رکھنا ہے, ایسا نہیں ہے کہ بس جو ہے نا رٹا مار مار کے جو ہے نا وہ استعمال ہی نہیں کر پائے گا. اس سے کیا ہوتا ہے, وہ سیڑھی کی طرح چلتا ہے, وہ یہ یفعلو یفعلان یفعلون تفعلوا تفعلان یفعلون, یہ سیڑھی کی طرح ایسا ایسا ایسا. تو جو ہے نا سیڑھی پہ چڑھیں گے تو آپ اوپر والی سیڑھی پوچھو گا تو آپ نیچے والی سیڑھی سے چل کے وہاں تک پہنچیں گے تب بتا پائیں گے آپ. تو آپ جب پڑھیں گے دماغ میں پوچھوں گا ایسا بتاؤ, آپ پڑھیں گے یفعلو یفعلان یفعلون, تو وہاں جا کے پھر بولے اچھا یفعلنا, ایسا نہیں یفعلنا, سیدھا ڈائریکٹ بولنا ہے. بہت ساری عورتیں یفعلنا, بہت ساری عورتیں یکتبنا, بہت ساری عورتیں یشربنا, ایسا بولنا ہے سیدھا سیدھا, اور اٹنیا لگانا ہے گردان کا. چلیے گا. اچھا, وہ ابراہیم یدرس فی کلیۃ التجارت, اور ابراہیم پڑھتا ہے کلیۃ التجارہ, کس کو کہتے ہیں ہم؟ بزنس کامرس کالج, ٹھیک ہے. وہ اسحاق یدرس فی کلیۃ الآداب, اور اسحاق پڑھتا ہے جو ہے نا لٹریچر میں ہے نا, کالج آف آرٹس میں, کالج آف آرٹس کو کہتے ہیں الآداب, کلیۃ الآداب یعنی کالج آف آرٹس, ٹھیک ہے. وہ کسی کا اسپیکر آن ہے سر, ہاں اسپیکر تھوڑا سا کنٹرول کر لیں. وہ اسماعیل یدرس فی کلیۃ العلوم, وہ اسماعیل یدرس فی کلیۃ العلوم یعنی سائنس کالج, کلیۃ العلوم یعنی سائنس کالج. سائنس کالج. تو کالج کے نام یاد رکھیے گا, میڈیکل کالج, کلیت الطب, کامرس کالج, کلیت تجارہ, اور کالج آف آرٹس آداب, اور کالج آف سائنس کلیت العلوم, کلیت العلوم, ان کو سب کو یاد رکھنا ہے. چلیے گا. وَهَؤُلَاءِ الثَّلَاثَةُ أَصْغَرُ مِنِّي, اس کا ترجمہ بتائیے گا آپ لوگ. چلیے. سر سب جو آپ نے پوچھے سب مضاف نہیں ہے, تیسرا چھوٹا بھائی وَهَؤُلَاءِ الثَّلَاثَةُ أَصْغَرُ مِنِّي, اس کا مطلب بتائیے. وہ تینوں مجھ سے چھوٹے ہیں, اور یہ تینوں کیا ہیں؟ اصغر منی, یہ تینوں کیا ہیں؟ مجھ سے چھوٹے ہیں. مجھ سے چھوٹے ہیں. اصغر یہاں پر بھی اسم تفضیل ہے, کمپیریٹیو ہے نا. اور یہ دیکھیے گا کمپیریٹیو کے بارے میں ایک بات ہم نے شروع میں بتائی تھی, وہ ابھی بھی یاد رکھیے گا کہ چاہے واحد ہو جمع ہو, اس کو چینج نہیں کریں گے ہم, اسم تفضیل ایسا ہی رہے گا ہے نا. ہاؤلائے جمع ہے تو جمع ہو یا واحد ہو, اسم تفضیل ایسا ہی رہے گا, اپنی شکل پر کھڑا رہے گا. اصغر اصغر اصغر, اکبر اکبر اکبر, واحد اور جمع میں اس کو تبدیل نہیں کرنا ہے ہمیں. وَهَؤُلَاءِ الثَّلَاثَةُ أَصْغَرُ کہیں گے, اصغرون نہیں کہیں گے, اصغرو, یہ ایسے ہی رہے گا اپنا. تو وَهَؤُلَاءِ الثَّلَاثَةُ أَصْغَرُ مِنِّي, اور یہ تینوں مجھ سے چھوٹے ہیں. وَأَمَّا الْأَخَوَاتُ, اب یہاں پر بتائیے وَأَمَّا الْأَخَوَاتُ, اور جہاں تک میری بہنوں کا سوال ہے, اور جہاں تک بہنوں کا معاملہ تعلق ہے, اور جہاں تک بہنوں کی بات ہے, میری بہنوں کا جی وَأَمَّا الْأَخَوَاتُ, اور جہاں تک بہنوں کی بات ہے, فا دیکھیے گا, فا آ گیا ساتھ میں, جب بھی اماں آئے گا تو فا آئے گا, جب بھی اماں آئے گا فا آئے گا. وَأَمَّا الْأَخَوَاتُ فَيَدْرُسْنَ, وَأَمَّا الْأَخَوَاتُ فَيَدْرُسْنَ, يَدْرُسْنَ جمع مؤنث, يَدْرُسُونَ جمع مذکر, يَدْرُسْنَ جمع مؤنث. الْأَخَوَاتُ يَدْرُسْنَ, الْإِخْوَةُ يَدْرُسُونَ, الْإِخْوَةُ یدرسون, يدرسون, اور الْأَخَوَاتُ
यदरुसना यदरुसना, तो ये देखिएगा वमल अखवातु फयदरुसना, कहाँ पढ़ती हैं वो? फिल मदरसतिल मुतवस्सिता, ये मिडिल कॉलेज, मिडिल स्कूल में, मदरसत मुतवस्सिता यानी मिडिल स्कूल में, ठीक है, मुतवस्सित यानी मिडिल, ठीक है। अच्छा, ज़ैनबु तदरुसु, देखिए एक औरत पढ़ती है तो तदरुसु, ज़ैनबु तदरुसु फिस सनतिल ऊला, ज़ैनब पढ़ती है फर्स्ट ईयर में, ज़ैनबु तदरुसु, तो एक लड़की पढ़ती है, एक औरत पढ़ती है तो तदरुसु, ज़ैनबु ज़ैनबु तदरुसु, ज़ैनबु तदरुसु, और खालिद यदरुसु खालिद यदरुसु, अत्तुल्लाबु यदरुसूना अत्तुल्लाबु यदरुसूना, और अत्तालिबातु यदरुसना यदरुसना, अत्तालिबातु यदरुसना। चलिएगा, तो ज़ैनब तदरुसु फिस सनतिल ऊला, ज़ैनब फर्स्ट ईयर में पढ़ती है, व सलमा, और सलमा जो है तदरुसु पढ़ती है फिस सनति तानियती, सेकंड ईयर में, व लैला, और लैला तदरुसु पढ़ती है, व लैला तदरुसु, और लैला पढ़ती है फिस सनति सालिसती, थर्ड ईयर में, थर्ड ईयर में। तो फैसल ने पूछा फी अय्य मदरसतिन हाउला, फी अय्य मदरसतिन तदरुसु हाउलाई, फी अय्य मदरसतिन तदरुसु हाउलाई, क्या पूछा फैसल ने? ये सब किस स्कूल में पढ़ती है? ये सब किस स्कूल में पढ़ती हैं? तो देखिएगा, तदरुसु मुअन्नस है, लेकिन चूंकि हम पहले ला रहे हैं तो वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल करेंगे। फेल को हमेशा फाइल से पहले लाएंगे तो हम क्या करेंगे? चाहे मुदक्कर हो चाहे मुअन्नस, वाहिद इस्तेमाल करेंगे। मुदक्कर वाहिद यदरुसु, मुदक्कर वाहिद यदरुसु, और मुअन्नस वाहिद तदरुसु। तो यहाँ पर तदरुसु कह रहे हैं, यदरुसना नहीं कह रहे हैं हम यहाँ पर, जबकि लड़कियों की बात हो रही है। हाँ जी, बात समझ रहे हैं आप लोग? लड़कियों की बात हो रही है, ज़ैनब और सलमा और लैला सबके लड़कियों की बात हो रही, लेकिन यहाँ पर तदरुसु कह रहे हैं, वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल कर रहे हैं। क्या रीजन है यहाँ पर वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल कर रहे हैं हम? चूंकि फेल को पहले इस्तेमाल कर रहे हैं, पहले इस्तेमाल किया जी। तो फेल और हाउलाई फाइल है ये, हाउलाई क्या है ये? हाउलाई क्या है ये? फाइल है ये। तो फाइल जो है ना, फेल अगर फाइल से पहले इस्तेमाल किया जाए तो वाहिद इस्तेमाल होगा, मुदक्कर है तो मुदक्कर इस्तेमाल होगा, फाइल अगर मुदक्कर है तो ये मुदक्कर वाहिद इस्तेमाल होगा, फाइल अगर मुअन्नस है तो ये मुअन्नस वाहिद इस्तेमाल होगा, है ना। तो वाहिद मुदक्कर और वाहिद मुअन्नस, मुदक्कर की बात है तो वाहिद मुदक्कर इस्तेमाल करेंगे फेल को, और मुअन्नस की बात है तो वाहिद मुअन्नस इस्तेमाल करेंगे। तो हम यहाँ पर यदरुसन हाउलाई नहीं कहेंगे, तदरुसु हाउलाई। ये रूल जो है ना हमने 12 आपको समझाया हुआ है, लेकिन याद दहानी के तौर पर आपको जो है ना बताया जा रहा है। तो अय्युन का इस्तेमाल भी हमने समझाया, फी अय्य मदरसतिन, किस स्कूल में? हाँ जी, फी अय्य मदरसतिन, कौन से स्कूल में पढ़ते हैं? स्कूल में, किस स्कूल में, कौन से और किसके लिए अय्युन इस्तेमाल होता है? अय्युन, ठीक है ना। चलिएगा, अब्दुल्ला ने फिर पूछा कि अब्दुल्ला ने जवाब दिया कि यदरुसना। देखिएगा, बहुत सारी औरतों की बात होगी तो यदरुसना, तो तदरुसु और यदरुसना, तदरुसु और यदरुसना। चलिएगा, तो यदरुसना फी मदरसत खालिद इब्न वलीद लिल बनात बिमक्का, कहा इन्होंने कि अब्दुल्ला ने कहा कि ये सब पढ़ती हैं बहनें, कहाँ पर? यदरुसना, ये सब पढ़ती हैं फी मदरसत खालिद इब्न वलीद लिल बनात, ये स्कूल का नाम है इनके, मक्का के अंदर एक स्कूल है जिसका नाम है मदरसत खालिद बिन वलीद लिल बनात, है ना। ये पढ़ती हैं खालिद बिन वलीद गर्ल्स स्कूल में, गर्ल्स स्कूल, मदरसत खालिद बिन वलीद लिल बनात। इसका मतलब ये होगा कि खालिद बिन वलीद गर्ल्स स्कूल में ये सब पढ़ती हैं। ये मदरसे का नाम है जो हाईलाइट किया मैंने। बेमक्का था, मक्का में, बेमक्का था, हाँ जी, मक्का में जी, मक्का में जो खालिद बिन वलीद गर्ल्स स्कूल है उसमें ये सब पढ़ती हैं। तो यदरुसन फी मदरसती खालिद बिन वलीद लिल बनात बेमक्का था। क्लियर है बात? फैसल ने पूछा, जमा यूज हुआ यदरुसना में। हाँ जी, हाँ, जमा इस्तेमाल हो रहा जी, जमा इसलिए इस्तेमाल हो रहा। हाँ, तो ये फाइल को हमने जो है ना इस्तेमाल नहीं किया ना यहाँ पर, ये ना इसका फाइल यदरुसना के अंदर हुन्ना की ज़मीर है, हुन्ना की ज़मीर है जो कि लौट रही है बनात, ये सब इसकी तरफ, सलमा और ज़ैनब और लैला, है ना। तो यहाँ पर अगर फेल के बाद फाइल इस्तेमाल करेंगे तो वाहिद इस्तेमाल करेंगे, यहाँ पर फेल के बाद फाइल इस्तेमाल नहीं हो रहा ना। हाँ जी, ये फेल है, ये फेल है तो इसके बाद फाइल थोड़ी आया हुआ है, कहाँ पर है फाइल? कहीं नहीं है यहाँ पर फाइल। जैसे कि
جیسے کہ یہاں پر فعل ہے تو اس کے بعد فاعل یہاں پر آیا ہوا ہے، تو فعل کے بعد فاعل آ رہا ہے تو اس کو واحد استعمال کریں گے، لیکن اس فعل کے بعد جو ہے نا فاعل تو نہیں ہے کہیں پر بھی، تو اس کے اندر فاعل کہاں پر ہے؟ ہن کی ضمیر ہے، یدرسنا کے اندر فاعل کون ہے؟ ہاں جی، ہن کی ضمیر ہے جو کہ لوٹ رہی ہے ان سب لڑکیوں کے لیے، زینب اور سلمہ، یہ جو ہے نا اخوات کی طرف لوٹ رہی ہے، الاخوات کی طرف لوٹ رہی ہے، ہنہ کی ضمیر اس کی طرف لوٹ رہی ہے، الاخوات کی طرف، الاخوات کی طرف سر ہاؤلائی کی طرف بھی لوٹ سکتی ہے نا؟ نہیں ہاؤلائی کی طرف نہیں لوٹے گی، ہاؤلائی کی طرف نہیں لوٹائیں گے، بلکہ الاخوات جو اوریجنل لفظ ہے اس کی طرف لوٹائیں گے، اسم الاشارہ کی طرف نہیں لوٹائیں گے ضمیر، ہاں جی، اسم الاشارہ کی طرف ضمیر نہیں لوٹائیں گے، بلکہ جو اصل جو لفظ ہے اس کی طرف لوٹائیں گے ضمیر کو، ٹھیک ہے جی سر، یہ تو اسم الاشارہ استعمال کیا گیا ہے نا، اس کے لیے نہیں استعمال، وہ جو اوریجنل لفظ جو روٹ ورڈ ہے وہ ہمارا جو اصل جو لفظ ہے وہاں لوٹایا جائے گا یہ سب، چلیے گا۔ تو عبداللہ نے کہا کہ فاعل محذوف رہے گا تو ہم پلورل اسٹارٹنگ میں یوز کر سکتے ہیں، ہاں فاعل اگر بس اتنا یاد رکھیے گا کہ فعل کے بعد اگر فاعل نہیں ہے تو پھر جو ہے نا جمع ہے تو جمع، واحد ہے تو واحد، جمع ہے تو جمع کو استعمال کر سکتے ہیں آپ، اگر فعل کے فوراً بعد فاعل نہیں آ رہا تو پھر کیا ہے، اس کو جمع استعمال کر سکتے ہیں۔ کیا کہا میں نے؟ فعل کے بعد اگر فاعل نہیں ہے تو جمع استعمال کر سکتے ہیں، ہاں اگر جمع والا صیغہ ہے تو جمع کے بعد چل رہی تو جمع کا صیغہ استعمال کریں گے، کیونکہ اس کے بعد جو ہے نا فاعل استعمال نہیں کر رہے ہم، یدرسنا کے بعد کہاں پر فاعل ہے؟ کہیں پر بھی نہیں ہے، تو پیچھے ہے فاعل اس کا، تو فاعل جو ہے نا ہمیشہ آگے رہتا ہے فعل کے۔ کیا کہا میں نے؟ ہاں جی، فاعل ہمیشہ آگے رہتا ہے، فاعل ہمیشہ فعل کے بعد استعمال ہوتا ہے، فاعل ہمیشہ فعل کے بعد ہوتا ہے، اگر لیکن ہم ڈھونڈیں اور فعل کے بعد فوراً بعد فاعل نظر نہ آئے تو یہ سمجھے کہ یہاں پر جو ہے نا فاعل جو ہے نا پیچھے کی طرف ہے، اب پیچھے کی طرف جو ہے نا ضمیر لوٹائیں گے، پھر اس کو ہم کہیں گے کہ ہوا اور ہی اور ہم اور ہنہ کی ضمیر ہے اس کے اندر چھپی ہوئی جو کہ لوٹ رہی ہے پیچھے والے لفظ کی طرف، پیچھے جو فاعل گزر چکا ہے اس کی طرف لوٹ رہی ہے، تو فعل کے بعد دیکھیں گے کہ فاعل ہے کہ نہیں، اگر ہے تو ٹھیک ہے، نہیں ہے تو پھر پیچھے جو ہے نا ہم کہیں گے کہ یدرسو یدرسونا اور تدرسو تدرسو یدرسنا جو بھی فعل ہے اس کے اندر ضمیر ہوتی ہے، ہمیشہ ایک ضمیر چھپی ہوتی ہے، وہ پیچھے کی طرف لوٹائی جاتی ہے، پھر وہ ہم کہتے ہیں کہ یدرسنا کے اندر ہنہ کی ضمیر چھپی ہے اور اخوات کی طرف جا رہی ہے، وہ ایسا کہیں گے ہم اس شکل میں۔ کلیئر ہے کہ بات ہاں چلیے گا، بات اور کلیئر ہو جائے گی، سمجھ میں آ جائے گی انشاءاللہ۔ فیصل نے پوچھا کہ این تسکنون انتم، کیا پوچھا فیصل نے؟ آپ سب کہاں رہتے ہیں؟ آپ سب کہاں رہتے ہو؟ سکن یسکنو، کون سا باب ہے؟ سکن یسکنو، نصر ینصر، سکن یسکنو، باب بولیے جلدی سے۔ نصر ینصر، چلیے گا۔ تو این تسکنون انتم، آپ لوگ کہاں رہتے ہیں، یاد ہو جائے گا انشاءاللہ، جب ہم آگے بڑھیں گے تو سارا یاد ہو جائے گا انشاءاللہ۔ عبداللہ نے کہا کہ اخوتی یسکنون فی مہاجر الجامعات، میرے بھائی رہتے ہیں، اخوتی یسکنون، اخوتی یسکنون فی مہاجر، مہجع کی جمع ہے مہاجع، مہجعون کہتے ہیں ہاسٹل کو، مہجعون کی جمع ہے مہاجع، مہجع کا مطلب کیا بتایا میں نے؟ ہاسٹل، جی۔ تو اخوتی یسکنون فی مہاجع الجامعات، میرے بھائی رہتے ہیں یونیورسٹی کے ہاسٹلز میں۔ اب یہ دیکھیے گا یسکنون یہاں پر جو ہے نا جمع استعمال کر رہے ہیں، اخوتی یسکنون، اخوتی یسکنون مذکر، جمع مذکر، جمع مؤنث کیا ہے؟ جمع مذکر ہے، تو یسکنون یہاں پر جمع کیوں استعمال کیا جا رہا ہے؟ یہ فاعل کے بعد، ہاں یہاں پر فعل کو بعد میں لایا گیا ہے، تو فعل جب بعد میں آئے گا تو پھر جمع ہے تو جمع، واحد ہے تو واحد استعمال ہوگا، لیکن اگر یہی فعل ہم اس کو پلٹ دیں، اگر یہ فعل کو پہلے لگائیے تو کیا جملہ بنے گا؟ فعل کو پہلے استعمال کیجیے، یسکنو اخوتی کہیں گے ہم، یسکنو اخوتی، تو فعل کو اگر پہلے لائیں گے تو واحد لائیں گے۔ کیا کہا میں نے؟ فعل کو پہلے لائیں گے فاعل سے تو واحد لائیں گے، فعل کو اگر پہلے استعمال کریں گے تو ہم ہمیشہ، ہاں اب اس کو یوں نہیں کہہ سکتے، یسکنون اخوتی نہیں کہہ سکتے ہم،
क्या कहा मैंने, क्या कहा मैंने, यस्कुनूना इखवती नहीं यस्कुनूना इखवती नहीं कहेंगे, यस्कुनूना यस्कुन इखवती नहीं कह सकते। यस्कुन ये रूल, इखवती कह सकते ये हैं। रूल अच्छी तरह याद यस्कुन रखिए, ये रूल अच्छी तरह याद रखिए। बड़े बड़े अल्लामा जो है ना गलती करते हैं। क्या कहा मैंने, बड़े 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 अल्लामा अल्लामा गलती गलती करते करते हैं। बड़े बड़े अल्लामा गलती करते हैं जी। जो लच्छेदार तकरीरें करते हैं ना, तो वो भी गलती करते हैं इसमें, क्योंकि प्रैक्टिस नहीं है, प्रैक्टिस का मसला रहता है ना। ग्रामर के सारे रूल याद होते हैं, नोट्स बनाए होते हैं, लेकिन वो सारे जो है ना जमा गायब है। सारे नोट क्या है, सारे नोट्स क्या होते हैं, गायब हो जाते हैं। जमा गायब होते हैं, जमा गायब होते हैं, जमा हाजिर नहीं होते हैं। नोट्स बनाए हुए जमा हाजिर नहीं होते, सारे जमा गायब हो जाते हैं। वो तो याद नहीं रहता, वो प्रैक्टिस नहीं है ना। तो इखवती यस्कुनूना या यस्कुनु इखवती, है ना। तो इंशाल्लाह ये बात क्लियर हो गई होगी। गलती होगी तो दोबारा ध्यान में रखिएगा, ऐसी गलती नहीं करनी है हमें कि जो है ना फेल को पहले लाए तो जो है ना जमा इस्तेमाल करें, ऐसा नहीं। यस्कुनु इखवती या इखवती यस्कुनूना, इसकी प्रैक्टिस मैंने करवाई है वीडियोस में आपको, आप लोगों को प्रैक्टिस करवाई कि नहीं, याद है आप लोगों को? जी सर। अच्छा चलिएगा, ओके। तो अम्मा आना, जहां तक मेरी बात है, अम्मा आना जहां तक मेरी बात है, फा, देखिए फा आ गया। अम्मा आना फ अस्कुनु मा करीबिन ली, मैं अस्कुनु मैं रहता हूँ, अस्कुनु मैं रहता हूँ, मैं रहता हूँ, मैं रहता हूँ, अस्कुनु अना अस्कुनु, और नहनु नहनु नस्कुनु नस्कुनु नहनु नस्कुनु अना अस्कुनु, खालिद खालिद यस्कुनु खालिद यस्कुनु, अतुल्लाबु यस्कुनुना यस्कुनूना, अतुल्लाबु यस्कुनूना, और फातिमातु तस्कुनु फातिमातु, तस्कुनु और अत्तालिबातु यस्कुन्ना यस्कुन्ना, अत्तालिबातु यस्कुन्ना अत्तुल्लाबु यस्कुनूना, अत्तुल्लाबु यस्कुनूना और अत्तालिबातु यस्कुन्ना, वाव गिरा दीजिए, यस्कुन्ना अत्तालिबातु यस्कुन्ना, अत्तालिबातु यस्कुन्ना। यस्कुन्ना चलिएगा, तो अम्मा आना जहां तक मेरी बात है, फ़अस्कुनु तो मैं रहता हूँ, मा करीबिन ली मैं अपने एक रिश्तेदार के साथ, मा करीबिन ली, करीब कहते हैं रिश्तेदार को, रिलेटिव। करीब का मतलब वो करीब नहीं, बैद के मुकाबले में नहीं है। करीब का मतलब रिश्तेदार भी होता है। अकरीबा कहती है कि नहीं उर्दू में, अकारिब, हेलो अकारिब, अकारिब कहते हैं कि नहीं? जी हाँ सर। जी, उर्दू में अकारिब कहते हैं कि नहीं? आप लोग कहते हैं जी। कभी रिश्तेदारों को अकारिब कहते हैं भी? ये सिर्फ जी। जो किताबों में यूज होता है, किताबों में होता है जी, और सिर्फ शादी कार्ड में लिखते हैं सिर्फ अकारिब। हाँ जी, सिर्फ शादी कार्ड में अकारिब लिखते हैं, बोलचाल में नहीं करते हैं। हाँ जी सर जी। तो अकारिब, करीब की जमा अकारिब, करीब की जमा, करीब की जमा अकारिब, अकारिब करीब की जमा अकारिब और अकरबा, अकारिब और अकरबा तो यहाँ पर जो लफ्ज करीब है, तो ये करीब नियर के माना में नहीं है। यहाँ जो लफ्ज है करीब किस माना में नहीं है, किस माना में नहीं है? ये दूरी के माना नजदीकी के बारे में नहीं है, करीब ये और दूर, रिश्तेदार के बारे में। ये रिश्तेदार के लिए ये लफ्ज इस्तेमाल होता है अरबिक में। तो करीब का मतलब करीब भी, नियर भी, और करीब का मतलब रिश्तेदार भी, रिलेटिव भी, है ना। तो रिलेटिव को भी के लिए भी लफ्ज करीब इस्तेमाल होता है, और जो चीज करीब होती है पास में उसको भी करीब कहते हैं। तो यहाँ पर ये पास वाला करीब नहीं है, बल्कि रिश्तेदार मुराद है, क्योंकि वो हमारे करीब होते हैं। और अरबी का एक मुहावरा अल अकारिब कल अकारिब, अल अकारिब क्या कहा मैंने, अल अकारिब, हाँ अकारिब पहला हमजा के साथ में, अल अकारिब रिश्तेदार के माने में। दूसरा मैंने आवाज थोड़ी सी गहरी निकाली, अकारिब, अल अकारिब कल अकारिब, आयन निकाला मैंने वहां पर। अकरब कहते हैं बिच्छू को, अकरब कहते हैं बिच्छू को, अकरब कहते हैं बिच्छू को, उसकी जमा आती है अकारिब, अकरब की जमा अकारिब हाँ। तो अकारिब और अकारिब देखिएगा, अकारिब और अकारिब तो अरबी का मुहावरा है, अरबी का मुहावरा है, अरबी का मुहावरा है। अल अकारिब कल अकारिब, रिश्तेदार बिच्छू की तरह होते हैं, डंक मारते हैं। क्या ख्याल है आप लोगों को? जी सर, सही बात है, बिल्कुल आप सही लोगों को बात डंक मारा है किसी ने? हमारी राय है बहुत। हाँ जी, चलता जी है सर, बहुत मस्त। हाँ जी। तो जरा सा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का ताल्लुकात रखिए, कता ताल्लुक नहीं करना है, लेकिन जो है ना अपना हिसाब किताब सही रखिए, है ना। जो लेना देना हो लिख कर रखा करें। हाँ जी, जो लेना देना हो दो गवाहों के साथ, लेना देना जो है ना दो गवाहों के साथ में रखा करें आप लोग रिश्तेदारों में।
लेते वक्त देते वक्त मसला, जब आप दे देते तो कोई मसला नहीं है, जब लेते हैं तो बड़ा मसला होता है, लड़ाई झगड़ा हो जाता है, बातचीत बंद हो जाती है, आप कह के मेरे पैसे वापस करें तो फिर क्या बातचीत बंद हो जाती है। हाँ जी जी सर। हाँ जी ऐसे ही होता है। तो अलाकारिब कलाकारिब, चलिएगा। तो बहरहाल इस मुहावरे को लिख लीजिएगा आप लोग, याद कर ले बल्कि लिखने के बजाय। फैसल ने कहा बस 5 मिनट लूंगा आपके और बात जो है ना खत्म कर दूंगा इंशाअल्लाह। फैसल ने कहा कि पूछा कि अमुतज़व्विजुन अंत या अब्दुल्लाह, क्या पूछा उसने फैसल ने? क्या आप शादीशुदा हो अब्दुल्ला? अमुतज़व्विजुन अंत या अब्दुल्लाह, क्या आप शादीशुदा हैं ए अब्दुल्लाह? तो अब्दुल्ला ने कहा ला लस्तु बिमुतज़व्विजिन, देखिएगा लईसा का इस्तेमाल आ गया है, लस्तु भी, लईसा के साथ में हमेशा बा, शादीशुदा लईसा के नहीं साथ हूँ। में हमेशा लईसा बा, है ना, लस्तु बे, तो कहा कि लस्तु बिमुतज़व्विजिन, मैं शादीशुदा नहीं हूँ। हाँ जी, मैं शादीशुदा नहीं हूँ। नहीं हूँ। और लड़की कहेगी लस्तु बिमुतज़व्विजतिन, लड़की क्या कहेगी? मुतज़व्विजतिन। तो मर्द है तो मुतज़व्विजुन, मर्द है तो मुतज़व्विजुन। और मुतज़व्विजुन का मुअन्नस मुतज़व्विजतिन। मुतज़व्विजतुन, मुतज़व्विजुन मुतज़व्विजतुन, तालिबुन तालिबतुन, जमीलुन जमीलतुन, है ना, तो मुअन्नस बनाइएगा मुतज़व्विजतुन। तो लड़की कहेगी लस्तु बिमुतज़व्विजतिन, मैं शादीशुदा नहीं हूँ। चलिएगा। तो फैसल ने फिर पूछा कि माँ उन्वानु का, आपका पता क्या है? माँ उन्वानु का, माँ यानी क्या, उन्वान कहते हैं एड्रेस को, उन्वान कहते हैं एड्रेस को। माँ उन्वानु का, आपका क्या एड्रेस है, आपका एड्रेस क्या है बताइएगा। तो अब्दुल्ला ने कहा कि हादिही बिताक़ती, ये मेरा कार्ड है, फीहा उन्वानी, इसके अंदर मेरा एड्रेस लिखा हुआ है। उन्वान यानी कार्ड, फहरिस्त को भी बोलते हैं ना उन्वान? उन्वान जी हाँ बिल्कुल, उन्वान टाइटल को भी कहते हैं, और उन्वान का मतलब एड्रेस भी होता है, ठीक है। और उन्वान का मतलब टाइटल भी और उन्वान का मतलब एड्रेस भी, दोनों याद रखिएगा। उन्वान का मतलब, उन्वान का टाइटल मतलब भी और एड्रेस भी। हाँ, टाइटल भी, टाइटल किसी चीज का टाइटल हो उसको भी उन्वान कहते हैं, और हमारा जो पता होता है एड्रेस, तो उसको भी जो है ना हम उन्वान कहते हैं, दोनों को उन्वान। जैसे कि इंग्लिश का लफ्ज है एड्रेस, जैसे कि लफ्ज यही एड्रेस को हम इंग्लिश में ले लेते हैं, तो एड्रेस का मतलब पता भी होता है, और एड्रेस का मतलब जो हम लेक्चर देते हैं, है ना, जो तकरीर करते हैं, वाजो नसीहत करते हैं, उसको भी जो है ना एड्रेस कहते हैं। ये पता है आप लोगों को इंग्लिश का एड्रेस? इंग्लिश का एड्रेस, इंग्लिश का एड्रेस पते के माने में भी इस्तेमाल होता है, और तकरीर के माने में भी इस्तेमाल होता है, लेक्चर के माने में भी इस्तेमाल होता है। तो एड्रेस के वहां पर 2 मीनिंग है, इसी तरह उन्वान के यहाँ 2 मीनिंग है। चलिएगा। तो अब्दुल्ला ने कहा कि हाज़िही बिताक़ती, बिताक़तुन यानी कार्ड, बिताक़तुन यानी कार्ड, जो हमारा बिजनेस कार्ड, विजिटिंग कार्ड वगैरह कुछ होता है ना, आई कार्ड वगैरह, तो उसको कहते हैं बिताक़तुन। तो हाज़िही बिताक़ती, ये मेरा कार्ड है, फीहा उन्वानी, इसके अंदर मेरा एड्रेस लिखा हुआ है। तो फिर जो है ना फैसल ने कहा कि अशकुरु का या अखी, अशकुरु का या अखी, क्या कहा उसने? अशकुरु, तुम्हारा शुक्रिया मेरे भाई, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आपका। अशकुरु का, अशकुरु का, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। अशकुरु, शकरा यशकुरु, कौन सा बाब है शकरा यशकुरु? आज ही डाला मैंने, इसका वीडियो आज ही डाला, देखिएगा उसको जरा, याद कीजिए। तो शकरा यशकुरु, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। ए भाई, अना मसरूरुन बिलिक़ाइका, मुझे आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। अना मसरूरुन, अना मसरूरुन, मसरूर यानी हैप्पी, आई एम हैप्पी, हाँ, टू सी यू, आई एम ग्लैड टू सी यू, ठीक है। तो अना मसरूरुन बिलिक़ाइका, लिक़ाउन कहते हैं मुलाकात को, लिक़ाउन का मतलब क्या होता है? मुलाकात। और मसरूरुन बिलिक़ाइका, अना मसरूरुन बिलिक़ाइका, बा के साथ इस्तेमाल करना है। अना मसरूर, मैं खुश हूँ, मैं हैप्पी हूँ, मैं ग्लैड हूँ। अना मसरूरुन बिलिक़ाइका, मुझे आपसे मिलकर खुशी हुई, ऐसा कहेंगे हम उर्दू में कहते हैं मुझे आपसे मिलकर खुशी हुई, लेकिन अरबी में उसको ऐसा कहेंगे, अना मसरूरुन बिलिक़ाइका, ठीक है। और औरत कहेगी अना मसरूरतुन, मुअन्नस बना देगी उसको हम अपने बारे में, अपने बारे में अगर हम लड़की कहेगी तो अना मसरूरतुन कहेगी, वो क्या कहेगी? मसरूरुन के बजाय क्या कहेगी वो? मसरूरतुन, अना मसरूरा, क्या कहेगी वो बातचीत में? कैसे कहेगी? अना मसरूरा, अगर वाहिद, यहाँ पर जैसे वाहिद के बदले बहुत से लोग हों तो उनसे क्या कहेंगे? हमें, मुझे आप सबसे मिलकर बहुत खुशी हुई। बिलिक़ाइकुम कहेंगे हम, बिलिक़ाइकुम कहेंगे, जमा के ज़मीर इस्तेमाल करेंगे।
ٹھیک ہے. تو انا مسرور انا مسرورہ, انا مسرور مؤنث انا مسرورہ. مسرورہ, انا مسرورہ, انا متزوج انا متزوجہ. متزوجہ, انا متزوج انا متزوجہ. چلیے تو انا سانزل, دیکھیے گا ایک چیز بتاتے ہیں ہم بات کو ختم کرنے سے پہلے 2 منٹ میں. انا سانزل, اب دیکھیے گا نزل ینزل یعنی اترنا, نزل ینزل یعنی اترنا. کون سا باب ہے یہ؟ نزل ینزل کون سا باب ہے؟ نازل ہونا, نازل ہونا اترنا. جی نزل ینزل کون سا باب ہے یہ؟ نزل ینزل. اب یہ دیکھیے گا تو انزل کے 2 ترجمہ کرتے تھے ہم, میں اترتا ہوں, میں اتر رہا ہوں, میں اتروں گا, کر رہے تھے کہ نہیں ہم پہلے؟ ہاں جی پہلے ترجمہ کر رہے تھے کہ نہیں ہم؟ انزلوں کے 3 ترجمہ کر رہے تھے اب تک ہم انزلوں کے. میں اترتا ہوں, میں اتر رہا ہوں, میں اتروں گا. لیکن کنفیوژن ہو جاتا ہے یہاں پر کہ جو ہے نا میں اتر رہا ہوں, میں اترتا ہوں, میں اتروں گا, تو کیسے ڈیسائیڈ کریں گے کہ بھی جو ہے نا اترتا ہوں اتر رہا ہوں تو پریزنٹ ٹینس ہے, لیکن اتروں گا تو یہ جو ہے نا فیوچر ٹینس آ گیا. یہ تو 2 ٹینس ہی الگ بن گئے وہ تو اس میں کیسے آپ ایک دوسرے کو ڈیفرینشیٹ کریں گے, فرق کریں گے کہ بھئی کیا مراد ہے یہاں پر. تو اس کے لیے عربی کی علامت یہ ہے کہ اگر آپ کسی چیز کو آپ فیوچر کی بات کر رہے ہوں, آپ فیوچر کی بات کر رہے ہیں ایکسکلوزیولی کہ بھئی میں ایسا کروں گا, میں پڑھوں گا, میں لکھوں گا, میں کھاؤں گا, میں پیوں گا, میں سمجھوں گا, میں اٹھوں گا, میں سوؤں گا, میں جاگوں گا, تو یہ نہ سارا فیوچر کی بات ہو رہی. تو کسی کو سمجھانے کے لیے کہ میں فیوچر کی بات کر رہا ہوں تو دونوں جو چیزیں ہیں میں کرتا ہوں کر رہا ہوں دونوں کو جو ہے نا ہم کٹ کر دیں گے وہاں سے. تو جو ہے نا اس کے لیے ہم ایڈ کریں گے سین. اس کے لیے کیا ایڈ کریں گے ہم, کیا کریں گے ہم ایڈ, سین ایڈ کر دیں گے. جی سین ایڈ کر دیں گے ہم یہاں پر, سین ایڈ کر دیں گے یہاں پر. تو ہم کہیں گے سأنزلو, سأنزلو, سأنزلو. تو اکتبو میں لکھتا ہوں, میں لکھ رہا ہوں, اکتبو میں لکھتا ہوں, میں لکھ رہا ہوں. ہاں اکتبو میں لکھتا ہوں, میں لکھ رہا ہوں, لیکن میں لکھوں گا اکتبو. تو اب جو ہے نا سین لگا دینے سے ایکسکلوزیولی جو ہے نا یہ فیوچر کی بات بن گئی. تو یہ جو ہے نا بڑی سہولت ہو جاتی ہے ہمیں پھر اب, ہے نا. تو جو ہے نا میں جاتا ہوں, میں جا رہا ہوں, بولیے گا میں جاتا ہوں, جاتی ہوں, جا رہا ہوں, جا رہی ہوں, کیا کہیں گے ہم؟ اور میں جاؤں گا, جاؤں گی, میں جاؤں گا, میں جاؤں گی. سأذهب سین لگا دیں گے صرف, تو فیوچر کی بات ہو جائے گی. سأذهب. تو انا سأنزل, اب یہاں پر اترتا ہوں, اتر رہا ہوں نہیں, سأنزل میں اتروں گا, سأنزل میں اتروں گا, سأنزل میں اتروں گا, میں اتروں گی. تو اترے کی یہاں پر تو مذکر کی بات ہوئی, تو میں اتروں گا. فی المحطتی, محطہ کہتے ہیں اسٹیشن کو, ریلوے جو اسٹیشن ہوتا ہے یا بس سٹاپ جو ہوتا ہے اس کو محطہ کہتے ہیں. بس سٹاپ کو موقف الباص کہتے ہیں یہاں پر عام طور پر. تو بس سٹاپ کو موقف کہتے ہیں, بس سٹاپ کو کیا کہتے ہیں, موقف. اور ریلوے اسٹیشن کو کیا کہتے ہیں, محطہ. محطہ یعنی ریلوے اسٹیشن. اور جو بس کا جو سٹاپ ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں موقف. کیا کہتے ہیں اس کو, موقف. تو ریلوے اسٹیشن کی بات ہو رہی. تو انا سانزل فی المحطۃ القادمۃ, میں اگلے اسٹیشن پہ اتروں گا. القادمۃ یعنی نیکسٹ, القادمۃ یعنی نیکسٹ. جی. تو میں نیکسٹ اسٹیشن پہ اتروں گا, میں نیکسٹ اسٹیشن پہ اتروں گا. انا سانزل فی المحطۃ القادمۃ, میں نیکسٹ اسٹیشن پہ اتروں گا یا اتروں گی. تو عبداللہ نے کہا, اب جواب دیا عبداللہ نے کہ فی امان اللہ وإلی اللقاء, کہا کہ بھی چلے اللہ حافظ, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. فی امان اللہ یعنی اللہ حافظ, ہے نا. تو وإلی اللقاء یعنی سی یو اگین, سی یو نیکسٹ ٹائم, ہے نا. تو وإلی اللقاء یعنی پھر ملیں گے. الی اللقاء کا مطلب کیا ہوتا ہے, پھر ملیں گے. جی. تو ہماری آخری بات یہ ہے اور بس. السائق لفیصل, ڈرائیور کہتا ہے فیصل سے. السائق کا مطلب ہوتا ہے ڈرائیور. سائق کا مطلب کیا ہوتا ہے, ڈرائیور. جی. ساق یسوق کا مطلب ہوتا ہے ڈرائیو کرنا, گاڑی چلانے کو عربی میں کہتے ہیں ساق یسوق. اور یہ لفظ قرآن میں آیا ہوا ہے, ہاں, ساق یسوق. وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا. ساق یسوق سے فعل مجهول سیقہ. تو ساق یسوق گاڑی چلانا, سائق گاڑی چلانا والا, ڈرائیور. تو السائق ڈرائیور کہتا ہے لفیصل, فیصل سے. هذا الباب للدخول یا اخی,
हादल बाबू लिद्दुखूल या अखी, ये दरवाजा जो है ना मेरे भाई, ये दरवाजा जो है ना अंदर आने के लिए है। हादल बाबू लिद्दुखूली, ये दरवाजा अंदर आने के लिए है। अन्नुज़ूल मिन हुना का, उतरना जो है ना वहां से है। अन्नुज़ूल नज़ल यंज़िलु, उतरना, नज़ला उतरा, यंज़िलु उतरता, अन्नुज़ूल उतरना, अन्नुज़ूल यानी उतरना, अद्दुखुल यानी दाखिल होना, अंदर आना, ठीक है। अन्नुज़ूल मिन हुना का, उतरना वहां से, यानी उतरने का दरवाजा उधर है और अंदर आने का दरवाजा यह है। तो अद्दुखुलु, तो दखला यदखुलु, दुखूल, दखला यदखुलु मस्दर। अब साथ में जो है ना एक और चीज ऐड करते हैं हम, दखला यदखुलु हम याद कर रहे थे कि नहीं? हाँ जी, दखला यदखुलु, और साथ में जो है ना मस्दर भी याद रखिए। मस्दर क्या होता है मैं अगले क्लास के अंदर समझाऊंगा इंशाल्लाह मस्दर क्या होता है। तो बहुत काम की चीज है और इंशाल्लाह बहुत जो है ना हमारी अरबी जो है ना और खूबसूरत बनती जाएगी इंशाल्लाह। हर आने वाले लेसन में हमारी अरबी जो है ना इंप्रूव होगी इंशाल्लाह। तो दखला यदखुलु मस्दर दुखूल, दखला यदखुलु मस्दर दुखूल, नज़ल यंज़िलु मस्दर नुज़ूल। हाँ जी, नज़ल यंज़िलु, मस्दर नुज़ूल, मस्दर नुज़ूल। हाँ, खरज यखरुज मस्दर खुरूज, खरज यखरुज खरज मस्दर यखरुजु मस्दर खुरूज, तो खुरूज यानी निकलना, दुखूल यानी दाखिल होना, नुज़ूल यानी उतरना। तो उर्दू के अंदर हम वो अल्फाज जो कि उतरना, चढ़ना, खाना, पीना, पढ़ना, लिखना, बात करना, खेलना, कूदना। अब ये देखिए ना तो पास्ट है ना प्रेजेंट है ना फ्यूचर है ये। हाँ जी, जो कुछ अल्फाज मैंने अभी कहे हैं, खाना पीना, लड़ना झगड़ना, लिखना पढ़ना, समझना बोलना, ये सब क्या है? ना तो माजी है ना तो मुजारे है। दोनों में से कोई भी नहीं है कि नहीं है? बताइएगा जी सर, इनमें कोई जमाना कोई जमाना ही नहीं है, ना पास्ट है ना प्रेजेंट है ना फ्यूचर है, ना माजी है ना मुदारे है। तो अब ये क्या है फिर? मस्दर है ये क्या है? ये मसदर है ये। तो मस्दर के अंदर जमाना नहीं पाया जाता है लेकिन एक्शन पाया जाता है। क्या कहा मैंने? रिपीट कीजिएगा जरा। मस्दर के अंदर जमाना नहीं पाया जाता, एक्शन पाया जाता है। एक्शन तो पाया जाता है, मस्दर के अंदर एक्शन तो पाया जाता है, लेकिन एक्शन तो कभी या तो पास्ट में होता है या फ्यूचर में या प्रेजेंट में, माजी में या मुदारे में एक्शन तो, लेकिन इसमें एक्शन नहीं होता है। तो लिहाजा इसको ना तो पास्ट कह सकते हैं, ना फ्यूचर कह सकते हैं, ना प्रेजेंट कह सकते हैं, ना माजी ना मुदारे। तो अब ये मस्दर है ये। चलिएगा तो हम इंशाल्लाह अगले हफ्ते बात को दोबारा। ये वर्ब में, मस्दर वर्ब में होता है। जी वर्ब से ही बनता है मस्दर। जी वर्ब के अंदर ही होगा। एक्शन तो वर्ब में होता है ना, एक्शन किस में होता है? वर्बल नाउन होता है ना सर। हाँ वर्बल नाउन होता है इस। चलिएगा तो जो है इसको मस्दर कहते हैं हम। चलिएगा तो हम इंशाल्लाह एवरी फ्राइडे 8:45 को होगा अब क्लास 7:45। हाँ जी, ये टाइम जी शेख अपना अदनान भाई ने टाइमिंग डाली थी, तो इसी टाइमिंग में इंशाल्लाह, इसी टाइमिंग में जो है ना रहेगा हमारी क्लासेस, इसी टाइम में रहेगी इंशाल्लाह। सर जब क्लास हमारा स्टार्ट हुआ था यहाँ पर हमारे एरिया में मगरिब की नमाज पढ़ के मैं बैठी थी। जब क्लास स्टार्ट हुआ था मगरिब की नमाज से फारिग हुई थी और अब ईशा की अजान हो रही है। तो बस मगरिब ईशा के दरमियान आप लोगों के इंडिया में हुआ करेगी इंशाल्लाह। तो आप लोग टाइमिंग को अपडेट का अपने जो है ना माइंड में रखिएगा टाइमिंग को, ठीक है इंशाल्लाह। अगले हफ्ते। आज की क्लास कैसी रही? आसान रही, मुश्किल रही? आसान रही, बहुत अच्छी, आसान। देखने से मुश्किल लग रही थी लेकिन फिर आप पढ़ाए तो आसान लगने लगी। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं क्या जादू करता हूँ? नहीं, बहुत अच्छे है सर। ऐसा पढ़ाते हैं ऐसा लग रहा बातें ही कर रहे हैं और पढ़ाई हो जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से। वमा बिकुम मिन निअमतिन फमिन अल्लाह। तो आपके पास जो भी नेमत है वो सब अल्लाह की तरफ से है। तो मैं भी अल्लाह की तरफ से आपके लिए एक नेमत हूँ इंशाल्लाह। तो सारा कुछ अल्लाह की तरफ से, मेरा इसमें कोई कमाल नहीं है। सारा जो कमाल है अल्लाह रब्बुल आलमीन का है, ठीक है ना। इंशाल्लाह अगले हफ्ते सुभानकल्लाह जज़ाकल्लाह खैर सर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बारकल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह खैर।